नाज़रीन, मैं सलीम ईमान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। आपसे वही पुरानी गुजारिश कि अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन, बढ़ते हैं खबरों की जानिब। जी, रात को आपने आमिर मीर के साथ सदर मुमलिकत जनाब आरिफ अलवी साहब का आपने एक इंटरव्यू देखा, जिसमें बाकी बातों के अलावा उन्होंने कई और बातें भी की और इमरान खान साहब के साथ अपने जो उनके ताल्लुकात थे जो गुज़श्ता दिनों या गुज़श्ता अरसे में काफ़ी कशीदा हो रहे थे, उनके जो अच्छे होने का जो है वो इआदा भी किया और उनको अपना लीडर भी तस्लीम किया और साथ ये भी कहा कि जी जो इमरान खान साहब हैं वो फाइनेंशियली करप्ट नहीं हो सकते। नाज़रीन इकराम, आरिफ अलवी और इमरान खान साहब का जो साथ है ये बहुत पुराना है, यानी पार्टी के अवाइल से जो है वो जो है ये दोनों रहनुमा जो है साथ साथ चलते आ रहे हैं। लेकिन गुज़श्ता जो कुछ अरसा गुजरा है जिसमें आरिफ अलवी साहब ने जो इनको किरदार अदा करना चाहिए था इलेक्शन के हवाले से, वो इन्होंने नहीं किया, जिस पर इमरान खान साहब जो है वो इन पर तनकीद भी करते रहे और इन पर मुबैना तौर पर जो है वो इमरान खान साहब को जो है वो गुस्सा भी है इन पर। तो नाज़रीन इकराम, ये बात बड़ी कन्फर्म है कि अब सदर साहब जो हैं वो अपनी सुस्ती कह लें से या अपनी कोई नाअहली कह लें या कुछ भी कह लें, जिस भी वजह से उन्होंने इलेक्शन के हवाले से जो है वो कुछ ऐसी दोगली पॉलिसी का जो है वो इन्होंने इज़हार किया, या जो इन्होंने इलेक्शन कमीशन को जो ख़त लिखा था उसमें इन्होंने बजाय इसके कि इलेक्शन कमीशन को वो इलेक्शन करवाने का कहते, उसमें इन्होंने कोई तजवीज़ लिख दी, यानी एक दो रुखी पॉलिसी इख्तियार की, जिसकी वजह से जो है वो इलेक्शन कमीशन को एक मौका मिल गया कि उसने जो आगे से फिर सदर साहब की जो मुबैना तौर पर यानी तौहीन कह लें उसे, कुछ भी कह लें, कि सदर साहब ने जो है उनको बुलाया था अपने पास मुशावरत के लिए, तो इलेक्शन कमीशन ने कहा जी कि हम आपको इस अहल नहीं समझते कि हम इलेक्शन कमीशन आपके साथ जो है वो मुशावरत करें। यानी सदर को जो इख्तियार हासिल नहीं है कि वो किसी को भी इलेक्शन में मुशावरत का जो है वो ख़त लिख सके। तो कहने का मकसद ये है नाज़रीन इकराम कि जब सदर साहब खुद डिट्रैक्ट हो गए अपने लीडर की जो है वो, अब लीडर को भी छोड़ दें, आइन की जो है वो पासदारी करने में, तो ये चीज़ें तो फिर आगे होनी थी। अब सदर साहब जो हैं वो इस पे काफ़ी लेपापोती से काम ले रहे हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि इमरान खान साहब जो हैं वो इसको एक्सेप्ट करेंगे, क्योंकि इमरान खान जो हैं वो, उनका जो एक ही जो है वो स्टांस है कि आइन के मुताबिक सारी चीज़ें चलें और आइन के मुताबिक ही सब चीज़ें जो हैं वो इस मुल्क के लिए बेहतर होंगी। क्योंकि माजी में भी उन्होंने कई दफ़ा इस बात को किया है। और दूसरी ये चीज़ आपसे मैं अर्ज़ कर दूँ कि जो असम्बलियाँ तोड़ी गई, KPK की असम्बली, जो यानी नेशनल असम्बली से जो लोगों को विड्रॉल किया गया इमरान खान साहब की तरफ से, तो वो उसका बेसिक जो मंबा था या बेसिक जो उनको जो एक कह लें कि जिसको यकीन था कि वो ये था कि जी आइन से डेविएट कोई भी नहीं करेगा। तो आइन में चूँकि एक मुकर्ररा मेयार लिखा हुआ है, पूरी एक प्रोसीजर लिखा हुआ है इसका इलेक्शंस का कि जी 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होने हैं, तो उस यकीन के साथ जो है इमरान खान साहब ने जो असम्बलियाँ जो है तोड़ी कि जी लाजमन इनको आइन पर अमल दरामद करना पड़ेगा। अब उनको तो नहीं पता था कि ये तो बड़े मास्टर लोग हैं जो मुल्क पे जो मुसल्लत किए गए, कि इनको आइन की क्या परवाह हो सकती है। और फिर आपने देख भी लिया कि आइन जो है उसकी किस तरीके से धज्जियाँ उड़ाई गई और फिर उस पे अमल दरामद जो है वो नहीं किया गया। और आज तक आप देख लें कि आइन के किसी भी हिस्से को जो है इन्होंने मानने से इनकार किया हुआ है और आइन को माज़ एक रद्दी का एक कागज़ समझ कर इन्होंने फेंका हुआ है। तो नाज़रीन इकराम, कहने का मकसद ये है कि मैं एक बड़े बावसूख ज़राए से आपको बता रहा हूँ कि इमरान खान साहब जो हैं वो सदर साहब से या अपने जो अपने एक रुकन से कह लें, सदर तो ये बाद में बने हैं, पहले तो PTI के एक रुकन थे, तो वो इनसे सख्त मायूस हैं और उन्होंने अपनी मायूसी का इज़हार किया है। कई जो उनके साथ जो लोग गए हैं उनके साथ मुलाकात करने के लिए या किसी भी हवाले से,
ان کا جو فیڈ بیک آیا ہے عمران خان صاحب کا وہ صدر کے والے سے یہ ہے کہ جی یہ انہوں نے بڑا مایوس کیا ہے، اور آئندہ کی جو لائحہ عمل ہوگا تحریک انصاف کا، یعنی کسی بھی لحاظ سے اگر تحریک انصاف ظاہر ہے کبھی تو آئے گی اقتدار میں، یا مین اسٹریم جو پالیٹکس ہے اس میں جب اس کو اجازت ہوگی کام کرنے کی، تو صدر صاحب جو ہیں وہ ان کا یعنی میری اطلاعات کے مطابق کوئی رول نہیں ہوگا تحریک انصاف میں، یعنی تحریک انصاف کی رائیں جو ہے وہ صدر صاحب کے لیے وہ بالکل بند کر دی گئی ہیں۔ تو صدر صاحب اب صدر صاحب کو پچھتاوا ہے، یا صدر صاحب جو ہے وہ چیزوں کو جو ہے وہ اب دوبارہ وہ پہلے کی طرح کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ اب وقت صدر صاحب کے لیے گزر چکا ہے۔ ناظرین کرام، بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ اگلی خبر یہ ہے کہ جناب ہمارے جو نگران وزیر اعظم صاحب ہیں کاکڑ صاحب، ان کو ایک پریس کانفرنس میں ایک صحافی جو ہیں بڑے جید صحافی ہیں، انہوں نے ایک بڑا چبھتا ہوا سوال کر لیا۔ انہوں نے یہ سوال کیا کہ جی آپ کی حکومت نے جو ہے ایک بگوڑے کو، ایک ایبسکانڈر کو جو ہے آپ کے ادارے نے، پولیس کا جو انہوں نے حوالہ دیا کہ انہوں نے جو ہے وہ لاہور میں جو سی سی پی او نے جو سیلوٹ کیا، اور پھر لندن سے آتے ہوئے جو جس طریقے سے ہمارا جو سفیر صاحب تھے وہ ان کو سی آف کرنے گے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ تو سنیے کہ کاکڑ صاحب جو ہیں وہ کہنے لگے کہ جی آپ کن چکروں میں پڑ گئے ہیں، آپ جو ہے یہ دیکھیں کہ کون سی شخصیت آ رہی ہے اور ملک میں آ رہی ہے، اس کا سیاسی طور پر لوگوں نے کس طریقے سے مقابلہ کرنا ہے۔ یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بالکل کوئی رولز ریگولیشن، کوئی آئین اور کسی ادارے کی تکریم کی کوئی بات نہیں، صرف وہی بات کر رہے ہیں کہ جو ان کے لوگ یا جو ان کے لانے والے جو ہیں وہ ان کو دیکھ کر جس بات کا جو وہ توقع ان سے کر سکتے ہیں اس طرح کا جواب انہوں نے دیا ہے۔ یعنی بظاہر تو یہ بڑے ڈیموکریٹ بنتے ہیں، لیکن ان کی جواب سے جو ہے وہ اس بات کو بالکل آپ سن کر حیران ہو جائیں گے کہ انہوں نے اس بات کی کوئی مذمت نہیں کی کہ جی ایک سی سی پی او جو ہے اس نے غلط کر دیا، یا اس کو نہیں کرنا چاہیے تھا، یا جو ہے ایک بگوڑے یا ایبسکانڈر کو جو ہے اس نے سلوٹ کیا۔ تو یعنی بجائے الٹا اس کے کہ وہ مذمت کرتے، کاکڑ صاحب نے جو ہے وہ سی سی پی او کو نہ صرف ڈیفینڈ کیا بلکہ انہوں نے پورے سسٹم کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے یہ کہا کہ نواز شریف صاحب ایک ریالٹی ہے، ان کو ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے کہ وہ ملک میں آ رہے ہیں، اور بڑی 5-6 جماعتوں میں سے ایک جماعت کے جو ہے وہ سربراہ ہیں۔ ناظرین کرام، یہ آپ دیکھ لیں، یہ جو معیارات ہیں ہمارے آئین اور قانون کی پاسداری کی جو ہم باتیں اور دعوے کر رہے ہیں۔ ایک تیسری خبر آپ سے شیئر کرنی ہے کہ خبریں یہ آئی ہیں، میڈیا میں گردش کر رہی تھی کہ نواز شریف صاحب بے نظیر صاحب، آپ معاف کیجیے گا، بے نظیر تو بڑی ایک عظیم لیڈر تھی، مریم نواز شریف صاحبہ، ان کے والے سے یہ خبر گردش کر رہی ہے میڈیا میں کہ جی ان کو تھریٹس ہیں، یعنی ان کو جان سے مارنے کی دھمکی دی گئی ہے، اور اس طرح کی کوئی چیزیں جو ہیں وہ ایجنسیوں نے انٹرسیپٹ کی ہیں۔ تو ناظرین کرام، نواز شریف صاحب اور جو مریم نواز صاحب ہیں بڑے لیڈرز ہیں، یہ پاکستان کے آنے والی جو ہے وہ حکومت ہے ان کی، تو ان کی جان کو تو خطرہ تو ہے، لیکن اس سے پیچھے، اس بات کے پیچھے جو ہے وہ کیا کیا چیزیں کار فرما ہیں یا کیا موٹیو ہو سکتے ہیں، یعنی کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو محض میڈیا پہ خبریں نکالی جاتی ہیں، ان کے پیچھے مقاصد ہوتے ہیں۔ تو اللہ کرے کہ اس خبر کے پیچھے جو ہے وہ الیکشن کو ڈیلے کرنے کا کوئی ایسا مقصد نہ ہو کہ جس مقصد کے تحت جو ہے وہ الیکشن ڈیلے کیے جا سکیں۔ بہرحال یہ بھی ایک خبر تھی، میں نے کہا چلیں آپ سے میں شیئر کرتا چلوں۔ ناظرین کرام، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا میری ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔